अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं हूं मोहम्मद उमर खान और आप देख रहे हैं एक फिक्री सीरीज। गजा में सीज फायर होने का नाम नहीं ले रहा है। हजारों लोग मारे जा चुके हैं, लाखों लोग जख्मी और बेघर हो चुके हैं। भूख की वजह से इतने बच्चे बूढ़े अपनी जान से हाथ धो बैठे हैं। आखिर क्या शराइत हैं कि जिन पर दोनों फरीक में से कोई एक फरीक भी किसी शर्त को मानने से इनकार कर देता है? तो क्या गजा के अंदर फलस्तीनी आवाम का इसी तरह जेनोसाइड जारी रहेगा? कब तक मासूम शहरी हॉस्पिटल और इबादत गाहों पर बमबारी होती रहेगी? और क्या भूख से तड़पते बिलखते बूढ़े बच्चे औरतें आलमी जमीर को नहीं झिझोड़ पा रहे? और क्या 20 लाख मासूर लोगों को भूखा मरने के लिए इसराइल के रहमो करम पर छोड़ दिया जाएगा? क्या इंटरनेशनल लॉ, इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट और यूएन बिल्कुल रद्दी हो चुके हैं, या फलस्तीनी बच्चों के तहीं बिल्कुल बहरे हो चुके हैं? इस पर बात करने से पहले थोड़ा बैकग्राउंड समझ। इस जंग की शुरुआत होती है 7 अक्टूबर 2023 को, जब फलस्तीनी तंजीम हमास ने गजा से इसराइल पर अचानक हमला किया, जिसका मकसद था मस्जिद अक्सा की बेहुरमती का जवाब देना और बरसों से जारी इजरायली नाकाबंदी और इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी के खिलाफ एक फैसला कुन जवाब देना। इस हमले में हमास के जंगजू इजरायली बॉर्डर क्रॉस करके कई फौजी चौकी और बस्तियों में दाखिल हुए, जिसके नतीजे में सैकड़ों इजरायली फौजी और सिविलियन हलाक और जख्मी हो गए, जिसके जवाब में इसराइल ने एयर स्ट्राइक्स शुरू कर दी, जिनका रुख हमास नहीं बल्कि आम शहरी, बच्चे, औरतें, हॉस्पिटल, स्कूल, मस्जिदें और घर थे। और हजारों निहत्ते फलस्तीनी आवाम को कत्ल किया गया, जिनमें लाखों जख्मी और बेघर हुए। गजा हेल्थ मिनिस्ट्री के मुताबिक इस जंग में अब तक 60,000 से ज्यादा लोग मारे जा चुके हैं, जबकि 1,45,800 लोग अब तक जख्मी हो चुके हैं। और इजरायली एयर स्ट्राइक्स में गजा की 92% इमारतें मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुकी हैं, जिनमें हॉस्पिटल, रेजिडेंशियल बिल्डिंग्स और बाजार भी शामिल है। इंटरनेशनल कवानीन को छोड़ दीजिए, खुद जंग के दौरान एम्बुलेंस और हॉस्पिटल को निशाना बनाना इंसानियत के नाते भी ममनू है। कई ह्यूमन राइट्स रिपोर्ट के मुताबिक इसराइल ने हॉस्पिटल और मेडिकल सेंटर्स पर बमबारी की, जिससे पेशेंट, मेडिकल स्टाफ, डॉक्टर और नर्सें शहीद हो गई। इसके अलावा इसराइल ने गजा में पानी, खुराक, बिजली और ईंधन की फराहमी मुकम्मल तौर पर बंद कर दी। WFP यानी वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के मुताबिक 20 लाख लोग कहत का शिकार हैं, जिनमें हजारों खानदानों को एक वक्त का खाना भी मुयसर नहीं और कई कई दिन उनको खाए हुए हो चुके हैं। बच्चे भूख से बिलक बिलक कर जा। अब तक जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, भूख से मरने वालों की तादाद 154 हो चुकी है, जिनमें खवातीन और बच्चे भी शामिल हैं। आखिर क्या वजह है कि इसराइल की इतनी जारहियत और दरिंदगी के बावजूद ये सीज फायर नहीं हो पा रहा है? आपको मालूम होगा कि इससे पहले भी कतर और उर्दून की वसातत से 2 मरतबा सीज फायर हो चुका है, लेकिन हर मरतबा इसराइल ने इस सीज फायर को तोड़ा है। 7 अक्टूबर 2023 के बाद सबसे पहला सीज फायर होता है 24 नवंबर 2023 को, जो कि 6 दिन तक चलता है, जिसकी रूह से गजा के अंदर टेम्पररी सीज फायर कर दिया जाता है। और हमास ने 50 इसराइली कैदी, बदले में इसराइल ने 150 कैदी एक दूसरे को वापस किए। अल जजीरा और स्काई न्यूज के मुताबिक इसराइल ने जंग बंदी के दौरान ही अपने घरों में वापस लौटते हुए फलस्तीनियों पर बमबारी शुरू कर दी और गोलियां चलाकर कई लोगों को कत्ल कर दिया, जिसकी वजह से सीज फायर भी कामयाब नहीं हो पाया और ये जंग दोबारा छिड़ गई। उसके बाद मिस्र, कतर और उर्दून की वसातत से दूसरा मुआहदा तय पाता है 19 जनवरी 2025 को। इस मुआहदे का दौरानिया 2 महीने का है। ये मुआहदा 19 जनवरी 2025 से शुरू होकर 18 मार्च तक मुकम्मल जंग बंदी और सीज फायर रहता है, जिसके अंदर हमास ने इसराइल को 33 कैदी और बदले में इसराइल ने हमास को 1900 कैदी वापस की, जिसके अंदर इसराइल मुकम्मल इस सीज फायर की खिलाफ वर्जी करता रहा। 19 जनवरी से लेकर 11 फरवरी तक उसने गजा के मुख्तलिफ इलाके रफा, खान यूनिस, मुखय्यम तल्लू सुल्तान और उसके अलावा दूसरे इलाकों में तकरीबन 28 लोगों का कत्ल किया। और मुआहदे के अंदर तयशुदा बातों की भी खिलाफ वर्जी करता रहा, जैसे कि मुआहदे के अंदर यह तय था कि गजा के अंदर रोजाना कहत के शिकार लोगों के लिए 600 इमदादी ट्रक भेजे जाएंगे, लेकिन उस पर अमल नहीं किया गया। आखिरकार जनवरी 2025 को शुरू होने वाला 3 मरहलों पर मबनी ये सीज फायर 18 मार्च 2025 को इसराइल के एक अचानक फिजाई हमले के जरिए टूट गया। इसराइल ने कहा कि इस हमले में वो हमास के अहम रहनुमाओं को निशाना बना रहा है, ताहम फलस्तीनी ज़राए ने इसमें 400-500 अफराद के हलाक होने की भी इत्तला दी। यह मुआहदा 3 मराहिल पर मुश्तमिल था। फेज 1, 33 इसराइली कैदियों की रिहाई के बदले 1900 फलस्तीनी कैदी रिहा किए गए। इसराइली फौज ने बाज रिहायशी इलाकों से इनखला किया और इमदादी राहदारी खोली गई। रोजाना तकरीबन 600 इमदादी ट्रक दाखिल किए जाने थे, लेकिन इसकी खिलाफ वर्जी की गई। फेज 2, जिसमें मुकम्मल इसराइली इनखला और बाकी तमाम कैदियों की रिहाई और मुस्तकिल जंग बंदी तय थी। फेज 3 गजा को फिर से आबाद करना और सियासी स्ट्रेटेजिक प्लान बनाना
اور انتظامی ترتیب طے کرنا شامل تھا۔ فیز 1 مکمل ہوا، لیکن اس کے اختتام کے بعد فیز 2 میں مذاکرات ناکام ہو گئے۔ حماس نے شرط رکھی کہ اسرائیل فوراً انخلا کرے۔ اسرائیل نے وٹکوف پلان پسند نہ کرنے پر معاہدے کی توسیع سے انکار کر دیا، اور اس وقت سے لے کر آج تک جنگ جاری ہے، جس میں غزہ ہیلتھ منسٹری کی تازہ اطلاعات کے مطابق اب تک 60,000 سے زائد لوگ مارے جا چکے ہیں، اور اسرائیلی حصار اور ناکہ بندی کی وجہ سے 20 لاکھ لوگ شدید قحط سے دوچار ہیں اور اپنی جانیں گنوا رہے ہیں۔ آخر کیا وجہ ہے کہ جو اب تک یہ سیز فائر نہیں ہو پا رہا ہے، اور امریکہ کس لائن میں کھڑا ہے؟ اس کو سمجھنے کے لیے تھوڑا پس منظر سمجھتے ہیں۔ اصل وجہ یہ ہے کہ امریکہ نہیں چاہتا کہ یہ سیز فائر ہو، اس میں امریکہ کی حقیقی مرضی اور اس کا پریشر شامل نہیں ہے، اگرچہ ڈونلڈ ٹرمپ بار بار سیز فائر کی تسبیح پڑھتے رہتے ہیں۔ دوسری سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ نیتنیاہو اپنی پارلیمنٹ کینیسٹ کو اعتماد میں لیے بغیر کوئی ایسا فیصلہ نہیں کرنا چاہتا جس سے اس کی حکومت خطرے میں پڑ جائے، کیونکہ اگر یہ جنگ نہ ہوتی اب تک نیتنیاہو کی سرکار ختم ہو چکی ہوتی۔ صرف اسی جنگ کی وجہ سے اس کی سرکار بھی بچی ہوئی ہے۔ اصل وجہ یہ ہے کہ وہ اب تک حماس پر کنٹرول نہیں کر پایا، اس کی ساری جنگ عام شہریوں اور معصوم لوگوں کے خلاف ہے۔ حماس کو ختم نہ کرنا اس کی سب سے بڑی سیاسی غلطی ثابت ہو سکتی ہے، اسی لیے وہ اس بات پر اڑا ہوا ہے کہ حماس ہتھیار ڈالے اور غزہ کے کنٹرول سے بالکل برطرف ہو جائے۔ حماس اس کے لیے تیار نہیں۔ اب اگر وہ کینیسٹ کی اسرائیلی پارلیمنٹ کی مرضی کے بغیر کوئی ایسا معاہدہ کر دیتا ہے تو اس میں اس کی حکومت بھی گرنے کا خطرہ ہے۔ اور سیز فائر نہ ہونے کی تیسری سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ اسرائیلی ڈیلیگیشن نے اسرائیلی فوجی انخلا کے جو نقشے پیش کیے تھے وہ پہلے والے ایگریمنٹ سے میچ نہیں کر رہے تھے، حماس نے جس کو ماننے سے انکار کر دیا۔ تو یہ تھی سیز فائر نہ ہونے کی وجوہات۔ یہی وجوہات تھی کہ حماس کے اوپر دباؤ ڈالا جا رہا ہے اور غزہ کے اندر رہائشیوں پر حملے اور تیز کر دیے گئے ہیں، خوراک، امداد، بجلی، پانی اور دوسری بنیادی ضرورت پر پابندی لگا دی تاکہ حماس اس جنگ میں ان کی شرائط پر سگنیچر کر دے۔ لیکن اپنی سیاسی انٹرسٹ کے لیے نیتنیاہو نے سارے بین الاقوامی قوانین، UN چارٹر اور انٹرنیشنل کرمنل کورٹ سب کے قوانین کی خلاف ورزی کی۔ آئیے ایک نظر ڈالتے ہیں کہ اسرائیل نے کن کن عالمی قوانین کی خلاف ورزی کی ہے۔ UN کے جن آرٹیکلز کی خلاف ورزی کی گئی: آرٹیکل 1، آرٹیکل 2، آرٹیکل 33، آرٹیکل 55، چوتھا جنیوا کنونشن 1949 کے جن آرٹیکلز کی خلاف ورزی کی گئی: آرٹیکل 3، آرٹیکل 33، آرٹیکل 49، آرٹیکل 50، آرٹیکل 53، آرٹیکل 147۔ ICC انٹرنیشنل کرمنل کورٹ، اس کی مسلسل کئی قانونی کئی دفعات اور کئی قوانین کی خلاف ورزی کی گئی ہے، خاص طور پر ان قوانین کی جو وار کرائمز اور کرائمز اگینسٹ ہیومینٹی اور جینوسائیڈ سے متعلق ہیں، ان کی مسلسل خلاف ورزی کی گئی ہے۔ روم اسٹیچیوٹ جو کہ اس کا بنیادی قانونی دستاویز ہے، اس کے اہم آرٹیکلز آپ کے سامنے ہیں۔ آرٹیکل نمبر 8، وار کرائمز یعنی جنگی جرائم، عام سویلین کو جان بوجھ کر قتل کرنا، شہری عمارتوں، اسکولوں، اسپتال، مساجد کو نشانہ بنانا، غیر قانونی قبضہ، شہریوں کو بھوک کا نشانہ بنانا یا امداد روکنا۔ آرٹیکل 7، کرائمز اگینسٹ ہیومینٹی، انسانیت کے خلاف جرائم، مرڈر، جبری نقل مکانی، ہزاروں فلسطینی اپنے گھروں سے نکالے گئے، اور ٹارچر، فلسطینی قیدیوں کو فزیکلی اور مینٹلی ٹارچر کرنا، جینوسائیڈ۔ آرٹیکل 6، اس کے علاوہ UDHR یعنی یونیورسل ڈکلیریشن آف ہیومن رائٹس، جو کہ UN کی طرف سے منظور شدہ ایک تاریخی دستاویز ہے 1948 میں، جس کا مقصد دنیا بھر میں انسانی حقوق کا تحفظ اور فروغ ہے۔ یہ اعلامیہ 10 دسمبر 1948 کو UN کے جنرل اسمبلی میں منظور کیا گیا۔ اسرائیل کی سینکڑوں کارروائیاں اور پالیسیاں ایسی ہیں جو اس اعلامیہ کے 10 آرٹیکلز کے خلاف ہیں۔